दिता गया। हबीब कहंदे सोनिया सुनिया तू कहने मैं अल्लाह दा रसूल हाँ ते मेरी गल सुन, त्रै मैं सवाल करने ने, त्रै सवाल करने ने, अगर जवाब दे देवे मैं मन जावांगा। मेरे नबी ने कहा बोलना, उन्हें कहा सोनिया दो मैं करांगा तीजा मैं नहीं करना। मेरे नबी ने कहा तीजा सवाल क्यों नहीं करना? जद तू करेगा नहीं मैनू पता किवें लगेगा। उन्हें कहा सोनिया यही ते गल लेना, पिछलिया नबियां दी तारीख दसदी है नबी होंदा ही होवे जड़ा गैब दियां जानन वाला होवे। सुभान अल्लाह, सारे तकबीर, सारे रिसाले, सारे हैदरी, जश्न मिलाद मुस्तफा। जी जी मेरे नबी ने कहा बोल चल पहली गल कर। उन्हें कहा सोनिया जे तू अल्लाह दा रसूल है यकीनन तेरे ते अल्लाह दा कलाम नाजिल होंदा होवेगा, जिबरील आंदा होवेगा, रब दा बयान तेरे ते नाजिल होंदा होवेगा। अगर नाजिल होंदा है ते बोलना। मेरे नबी पाक बोले, आपने फरमाया बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। सारी तारीफें उसके लिए हैं जो रहमान भी है जो रहीम भी है। इतना जुमला बोलिया हबीबे यमनी कहंदे ओ मिठी बोली बोलन वालिया एक बारी और बोलना। मेरे नबी ने फरमाया अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। हबीबे यमनी कहंदा ओ मिठी बोली वालिया लुट लिता भी मैनू एक बारी और बोलना। मेरे नबी ने फरमाया अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। जदों हबीबे यमनी सुनदा कहंदे ओए मक्के वालिओ मैनू कसम पैदा करने वाले दी ये जड़ा सोना कलाम पिया पढ़दा है ये कलाम किसे बंदे दा नहीं है, रब रहमान दा कलाम है। हुण अगली गल वे सोनिया मेरा दूजा सवाल वे, अगर तू नबी है नबी दी हुकूमत सिर्फ जमीन ते नहीं बल्कि आसमाना ते भी होंदी है। हाय हाय आसमाना ते भी नबी दी हुकूमत होंदी। सोनिया हुण अगलो मर्जी तुहाडी अकल खुदा दिता ने, मैं कुछ नहीं कहंदा। ये तुहाडा अकल है कि नबी नू दीवार दे पिछे दा इल्म है कि नहीं, पर ये हबीबे यमनी कहंदा नबी होंदा ही होवे जिदी हुकूमत आसमाना ते भी होवे। मेरे नबी ने क्या बोल कहना की चाहने? उन्हें क्या सोनिया अगर तू अल्लाह दा नबी है इस वक्त चन आबोताब नल चढ़िया होया वे जी जरा इनू दो टुकड़े करके विखाना। मेरे नबी ने कहा हबीब बहु निक्की जी गल कर छोड़िया ए चन ते होवे जिदे नाल मैं निक्किया होने पगूड़े विच खेडदा रहा वा। कोई सवाल करे कोई गल वड्डी करे ये तो बहुत लोखी जी गल कर छोड़ी है चन्ने वाली। वही तो खिडौना मेरा निके होने मैं इस नाल खेडना रहा। हाँ जी हजरत हलीमा सादिया कहती है मैंने नबी को देखा हुजूर ऐसे पंगूड़े में उंगली हिलाते थे चंद भी घूमता था। ये सिर्फ हजरत हलीमा सादिया नहीं कहती, उलमा बैठे हैं। जब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चचा जनाब हजरत अब्बास रदी अल्लाह तआला अन्हु ये जंगे बदर के बाद पहली जंग जो जब कलमा पड़ा तो हुजूर अलैहिस्सलाम फरमाया गल सुन चाचा बहुत ढिल आई है इतना अरसा हो गया दुश्मनी करे रहा तो कलमा पहले दिहाड़ी पड़ गए ने तक ना कैडा वक्त पाई रखी। हुजूर गल्लां कीतियां ना अपने चाचे नाल जो ईमान लै गए तो अगो अर्ज करने या रसूला मैं तुसां सच्ची गल दसा ना हुण मसला है भी तुसी निके हो तो मैं वड्डा हो तो गल्लां भी लोगों दी सुननो तो मैं जरा थोड़ा जिहा आकड़े रहा। हुण मैं तुसां सच्ची गल दसा जब तुसी निके जाए हो ना
تے بنگوڑے وچ کھیڈنے ہو تے تسی انج انگلی لانے ہو تے میں کئی واری تکیا تہاڈی انگلی تے چند گھمڑ گیریاں کھانے آ اصل وچ من تے میں اودی دیاڑے گیا سا کہ یہ کوئی عام بچہ نہیں کوئی شانہ والا ہے جناب حضرت عباس کہہ رہے جی رسول سے حضور آ کہہ رہے چاچا پو ڈھیل لائی ہے تے گل ہن تو اتنے عرصہ جناب تو گل میری منی نہیں اس کہ یا رسول ہن کی کراں دنیا داری ہے نک پینا ہے منی نہیں انج میں سچی گل دساں من تے میں تساں نکیو نہیں گیا سا میں آپ جو تساں تکنا تسی بنگڑی کھیڈنے ہو نا تو تہاڈی انگلی نہیں اشارے تے چن نچنا ہے یہ حضرت عباس کہہ رہے ہیں رسول اللہ کے چچا کہہ رہے ہیں جی حضرت حلیمہ سعدیہ کہہ رہی ہیں میرے نبی نے کہا اچھا بہو نکی گل کہی چل نہ تینوں نظارہ وکھانے آئے ہائے اے مروہ تو باہر نکلو جی صفا مروہ موجودہ ہون جڑے آجی گئے ہو اللہ قبول کرنے جڑے نہیں ہونا بھی خدا کھڑے اچھا صفا مروہ تو نکلو نا تے باہرلے پاسے پہاڑی جتے بادشاہ نے مال بڑے پہن اس کے بالکل بیک سائڈ پہ مسجد اب تو وہ نشان تقریباً ختم ہو وہ گرا رہے ہیں وسیع جو کر رہے ہیں تو وہاں مسجد ہی کو جسے بلال کہتے تھے کو مسجد ہلال بھی کہتے تھے ہلال چاند کو کہتے ہیں یعنی وہ پہاڑی کے جس پہاڑی پر رسول اللہ اسی پہاڑی کے قریب حضور علیہ السلام کی جائے پیدائش بھی ہے جہاں آپ لائبریری بنی ہوئی ہے وہ جگہ بھی وہ مقام بھی ہے اچھا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پہاڑی پر چڑھ گئے میرے نبی نے فرمایا حبیب بلا سارے انو کڈ بارے انو میرے نبی نے انج اشارہ کیتا چند دا ایک ٹکڑا انج چلا گیا میرے نبی نے فرمایا حبیب تو کیا توڑ میں او نبی نہیں جڑا توڑ دیا اے تک نہ توڑیا بھی میں ہن جوڑ کے بھی میں وکھاواں گا ہن سنیو نا رسول اللہ نے فرمایا تیجا سوال تد کیا سی میں نہیں بولنا لے تو نہ بول میں دسنا وا تیری ایک بچی ہے جڑی اپاج ہے فالج دی مریض ہے چار پائی تو اٹھ نہیں سکتی تو چاہنا ٹھیک ہو جائے میرا نبی مکے وچ رہندا ہے بچی یمن وچ رہندی ہے کون جاندا ہے گلاں پر او جاندا ہے جڑا رب دا رسول ہووے یا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا میرے اعلیٰ حضرت نے ترجمہ کیتا ہے یا ایوہ النبی اے غیب دی خبر دین والے نبی آیا اے غیب دیا خبرہ دین والے نبی اصحاب نو حاضر و ناظر حاضر شاہد حاضر و ناظر یعنی موقع دا گواہ بنا کے بھیجے ہے سونے آسانے آپ نو ڈران والا خوشخبریاں دین والا چمکدا ہویا ستارہ روشن چراغ بنا کے بھیجے ہے ہاں کملی والے واقعی تو دل دی گل بجھ گی دیئے میں یہی چاہنا سا میرے نبی نے کیا پھر ڈھل کیوں بھی الانا میں 3 سوال تیرے پورے ہو گئے نے انہیں کیا سونے ہون کیڑی ڈھل لانی ہے کوئی منے یا نہ منے پر میں تے اعلان پیا کرنے حق لا الہ الا اللہ پڑھیے لا پڑھیا میرے نبی نے فرمایا غم نہ کر جا غم نہ کر حبیب دوڑیا اپنے علاقے وچ پہنچیا دروازہ کھڑکایا بچی کنڈی کھولنا آ گئی ہے پیو خوش ہو گیا دیئے اے ماجرا ہویا کیویں میں گل تے اندر دی دسنا دی کہندی ہے بابا سچی گل پوچھنا میں تھوڑی دیری ہوئی کیا آیا اتھے کالیاں زلفاں والا چند گھڑیاں او ٹھہر آئی تھے
تے کر گیا نور اجالا